बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल में इस वक्त पैनिक फैला हुआ है। इस वक्त नेतन्याहू की ये जरा आप मनाजिर देख सकते हैं। इस शख्स के चेहरे के ऊपर हवाइयाँ उड़ी हुई हैं इस शख्स की, बावजूद इसके के इनको पता है कि मुसलमान इस वक्त बुरी तरह टूट चुका है, लेकिन उसके बावजूद हमास इनके साथ लड़ रही है। और इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने इन पर इतने रॉकेट मारे हैं कि इनका इवन के आयरन डोम फेल हो गया है काफी हद तक चीजों को रोकने के बाद। देखिए 100% तो कोई नहीं रोक सकता। एक चीज आप ज़हन में रखिएगा, अगर हम बात करें तो सिर्फ 2 मिनट में एट ए टाइम एक जगह पर 2 मिनट के अंदर 70 और 5 मिनट में 137 रॉकेट मारे गए हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। और इस पूरी सूरत हाल में इन्होंने आगे रिटेलिएट किया, इन्होंने आगे जवाब दिया, तो वहां पर भी तबाही हुई। लेकिन ये जो रॉकेट हैं जो इन पर मारे जा रहे हैं, असल में ये बिल्कुल बेसिक है और इनमें कोई ज़्यादा ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं। आप सोचिए, जो मिसाइल तुर्की के पास है, दीगर ममालिक के पास है, पाकिस्तान के पास है, अगर ये इन तक पहुंचे तो ये पूरे का पूरा नेस्तो नाबूद हो जाए, इतनी इनकी बुरी सूरत हाल है। अगर हमारा गौरी अगर इन पर जाकर पूरी तरह चढ़ाई कर दे, यकीन कीजिए ये नक्शे से दुनिया के ख़त्म हो जाए। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ना होते हुए टेक्नोलॉजी नाम की उनके पास चीज़ नहीं है, लेकिन उसके बावजूद इधर आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चलें, किस तरह आसमान आपको अजीबोगरीब, दिन का वक्त ऐसा लग रहा है कि पूरी तरह कुछ चीज़ें घूम रही हैं आसमान पर। असल में बहुत सारे रॉकेट जो है वो आयरन डोम, इनका जो मिसाइल सिस्टम है, उसने मिस कर दिए और वो जाकर इनकी आबादी के ऊपर गिरे हैं। वहाँ पर बिल्डिंग्स तबाह हुई हैं, इनकी गाड़ियाँ तबाह हुई हैं, इवन कि इनकी फील्ड्स बुरी तरह राख का ढेर बन चुकी है। ज़रा मनाजिर देखिए, फील्ड्स एक तरफ पूरी तरह ग्रीन है और एक तरफ पूरी तरह जली हुई है। ये यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस लेवल का काम हुआ। अभी सिर्फ और सिर्फ बेसिक है। इस वक्त नेतन्याहू ने उनके डिफेंस मिनिस्टर बेनी गैंट्स, याद रखिएगा ये जो बेनी है ये बेसिकली आर्मी चीफ था। 2015 के बाद फिर ये जब इलेक्शन के अंदर आए, इसने नेतन्याहू के खिलाफ इलेक्शन लड़ा। आज ये डिफेंस मिनिस्टर है, ये स्टिल लिबास भी पहने, अभी तक आर्मी चीफ की तरह ये बिहेव करता है। इन्होंने हंगामी मीटिंग बुलाई। आप जानते हैं बेनी ने क्या कहा? उसने कहा मैं इस्लाम को अब ऐसा सबक सिखाऊंगा कि याद रखेंगे ये अल्लाह की राह में लड़ने के लिए आगे आते हैं। मैं इनको ऐसा सबक सिखाऊंगा कि सालों तक हम इसका बदला लेते रहेंगे। आप सोच रहे हैं अगर उनका डिफेंस मिनिस्टर उठकर ये बात कहता तो क्या मामला। असल में वहाँ पर ऑयल रिफाइनरी पर उनके हमला हुआ, वहाँ पर उनकी जो लाइट है वो बुरी तरह डिस्टर्ब हो गई। काफ़ी एरियाज़ के अंदर उनको अपनी लाइट बंद करना पड़ी और इस पूरी सूरत हाल के अंदर वो अब जवाब दे रहे हैं। यही वो वक्त है उम्मत मुस्लिमा के जागने का, ये जहन में रखिएगा। अभी पाकिस्तान, सऊदी अरब और ये दूसरे तीसरे काम पर जा रहे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा, OIC, हंगामी इजलास। इनसे कुछ नहीं होना, चाहे आप उठकर ऐलाने जंग भी कर दें कि हम जी OIC से ऐलाने जंग करें, तब तक कुछ नहीं होना जब तक अमली मुजाहरा नहीं करोगे। एक सिर्फ अमली मुजाहरा हो रहा है। सोचिए एक जगह से इन पर रॉकेट फायर हो रहा है और वो बड़ी लो क्वालिटी के रॉकेट फायर है। तो अगर बड़े लेवल की कोई जंग हो जाती है तो फिर क्या होगा? इस वक्त नेतन्याहू ने कहा है कि वो पूरी तरह इसराइल के अंदर सायरन पर सायरन बजते जा रहे हैं, इमरजेंसी नाफिज है वहाँ पर, और वो तकलीफ में इस वक्त आ चुके हैं। वो कह रहे हैं कि हमारे जो आयरन डोम है उसने कई मिसाइल ऐसे हैं जो इंटरसेप्ट ही नहीं कर सका, बहुत सारे तो सक्सेसफुली कर दिए। और ये याद रखिएगा लो इंटेंसिटी लो क्वालिटी वाले मिसाइल थे, ये कोई वो लेवल नहीं है। मिसाइल के तौर पर इन्होंने अब तक जितने मिसाइल मारे होंगे उनकी हार्डली कीमत जितनी भी ज़्यादा होगी 8 से 10 करोड़ होगी, जबकि इसराइल ने जो इंटरसेप्ट करने के लिए मिसाइल मारे वो अरबों में है, अरबों में जाकर उनकी कीमत बनती है। और असल में जो वहाँ पर उनके नुकसान हुआ और काफ़ी सारी चीज़ें, उसका वो बदला ले रहे हैं। इस वक्त 40 इसराइली जेट्स पूरी तरह बड़ा ऑपरेशन ग्रैंड कर रहे हैं और ये एक बड़ी तबाही होने जा रही है। लेकिन अगर ये तबाही किसी तरह मशरकी साइड पर चली जाती है जहाँ पर लिबनान है और फिर वहाँ पर हिजबुल्ला और वहाँ पर लड़ाई होगी, तो फिर आप सोच लें कि वो बड़े लेवल की एक लड़ाई में कन्वर्ट हो जाएगा। और उसके बाद इनकी पूरी कोशिश है
کہ کوئی ایک کام کر دے, کسی طرح مسجد اقصی کے اوپر کوئی میزائل گرا دے. یہ ان کا اب تک کا پلان ہے کہ کسی طرح اس پورے کھیل میں ہم کہیں جی میزائل, مثال کے طور پر انہوں نے کیا کام کیا, مسجد اقصی کے اندر جو آگ لگائی اس کو مسلمانوں پہ ڈال دیا. کمال دیکھیے ذرا آپ ان کا, مسجد اقصی کے ہاتھے میں آگ لگا کر کہتے ہیں جی مسلمان وہاں پر سیلیبریٹ کر رہے تھے آتش بازی. بھئی ہمارے تو وہاں پر لوگ بیچارے مر رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, مسلمان وہاں پر کیوں سیلیبریٹ کریں گے؟ ساری دنیا نے نظارے دیکھے کہ سیلیبریٹ یہ لوگ کر رہے تھے, اور آگ جب جل رہی تھی تو یہ خوش ہو رہے تھے. لہٰذا ان کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ یہ اٹھ کر ایسی بات کہہ دے کہ جو میزائل لگا ہے وہ کسی ان جگہوں سے آ کر لگا ہے, لہٰذا اب مسجد اقصی کے اوپر لگ گیا ہے. اب اس صورتحال میں جو آپ کو حقیقت ٹی وی نے کہا تھا کہ آپ دیکھتے رہ جائیں گے, امت مسلمہ کچھ بھی نہیں کرے گی, وہی OIC کا اجلاس, ہنگامی اجلاس, خبر ذرا دیکھیے کس طرح آتی ہے, ہنگامی اجلاس آ گیا, وہ جی بڑا زبردست ہنگامی اجلاس آ گیا. وہ ملک پاکستان, سعودی عرب ممالک, وہ مسلم کنٹری سارے ایک ہو گئے. اس ہنگامی اجلاس کا چارٹر ہے, وہ ہنگامی اجلاس ہوگا, OIC کے ممبران آئیں گے اور ایک اعلامیہ جاری کیا جائے گا, اسرائیل کے خلاف ہم جائیں گے, اور اس کے بعد کہا جائے گا کہ اقوام متحدہ نوٹس لے. بس اس سے آگے ان کے اوقات نہیں ہے, کسی نے بھی نہیں جانا. اصل جو کرنے والا کام ہے, دیکھیے ابھی ان پر راکٹ فائر ہوئے ہیں اور راکٹ کی وجہ سے ان کا اچھا خاصا نقصان ہوا ہے. وہاں پر یہ یاد رکھیے گا, ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا, یہ لوگ کہا کرتے ہیں کہ ہمارا ایک یہودی 1000 غیر یہودیوں پر بھاری ہے. ہم اگر ایک ہمارا جاتا تو جب تک ہم اس کا 1000 غیر یہودی نہیں ان کی جانیں جاتی, ہمارا بدلہ پورا نہیں ہوتا. اس کے ایکول آپ کو پے کرنا پڑے گا. اب اس وقت ان کے ڈیفنس منسٹر, دیکھیے ان کی آئل ریفائنری کے اوپر حملہ ہوا, ان کی بجلی وہاں پر بند کرنے پڑی, ان کو کافی حد تک بجلی بند ہو گئی. ان کے ایریاز کے اندر جا کر جہاں پر حملہ ہوا وہاں پر آئرن ڈوم لگے ہوئے تھے. انہوں نے کافی سارے تو راکٹ میزائل جو تھے وہ انٹرسپٹ کر لی, لیکن کچھ وہ نہیں کر پائے, جس کی وجہ سے بلڈنگز کے اوپر آ کر ان کی گاڑیاں اور یہ تمام چیزیں. اب وہاں پر بیچارے فلسطینی کیا کریں, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پاس ریٹیلیٹ کرنے کو کچھ نہیں ہے. اقوام متحدہ ان کا سیکٹری کیا ہے اسرائیل کو, وہ پیروں تلے ان کو روند رہے ہیں. اگر ان کا ساتھ دے دیتا ہے طیب اردگان, دیکھیے طیب اردگان کی ایک فین فالوئنگ ہے اب پورے دنیا کے اندر, مسلم کنٹریز میں, خالی پاکستان میں نہیں, عرب ورلڈ کو نکال کے مسلم کنٹریز میں ٹرینڈ چل رہا ہے طیب اردگان کا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں, قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے, ریٹیلیٹ کریں گے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ طیب اردگان نے, ترکی کے اندر بھی یہ کھیل چل رہا ہے, وہاں پر ان کو خطرات لاحق ہو گئے ہیں کہ انہوں نے ارطغرل اور دوسرے تیسرے ڈرامے دکھا کر ان کو ایک پیک پر لے گئے. اب یہ ریٹیلیٹ کریں گے, اب یہ جواب دیں گے. اگر یہ جواب نہیں دیتے تو طیب اردگان ساری زندگی بھی لگے رہیں, اپنا امیج بحال نہیں کر پائیں گے, کیونکہ لوگ اب دیکھ رہے ہیں کہ اب وقت آیا ہے مسجد اقصی کا, ساری زندگی تم نے تیار کیا ہے, اور پاکستان کی طرف بھی لوگ دیکھ رہے ہیں. ہم تو صرف ایک ہی صورت اکٹھے ہو سکتے ہیں اگر ترکی جائے. ویسے تو ہم نے کشمیر نہیں آزاد کروایا تو ہم ادھر کہاں جائیں گے, لیکن چونکہ طیب اردگان اکیلے نہیں لڑ پائیں گے, انہوں نے جب بھی لڑنا ہے پاکستان کو بلانا ہے, لہٰذا ہمارا جو تعلق بنتا ہے وہ ترکی کے ساتھ ہے. آذربائیجان اور دوسرے تیسرے ممالک نیوٹرل رہیں گے. یہ مارکا ہونے جا رہا ہے. یہاں پر آپ کو حق اور باطل کے ساتھ کھڑے ہوئے اور نفاق جن کے دلوں میں ہے, یعنی جو منافقت جن کے دلوں میں ہے, وہ بھی ممالک سامنے آ جائیں گے. جو ساتھ دے گا فلسطین کا اس مارکے کے اوپر, وہ اس وقت سلطان بنے گا اور وہ مسلمانوں کو لیڈ کرے گا. جو پیچھے ہٹ جائیں گے وہ کچھ نہیں کر پائیں گے. طیب اردگان کے لیے ٹیسٹ کیس ہے. پوری دنیا ان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ امت کے اندر ایک لیڈر ہے, اور کسی جگہ ٹرینڈ نہیں چل رہا. پاکستان میں بھی اردگان ٹرینڈ چل رہا ہے, لہٰذا اب طیب اردگان کی طرف قوم دیکھ رہی ہے. اگر تو وہ اس پورے کھیل کے اندر کہیں نہ کہیں سے سٹان لے جاتے ہیں تو یاد رکھیے گا ہیرو ہوں گے, نہیں تو ان کی ساری زندگی کی کمائی زیرو ہو جائے گی. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.